जागे जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड अ वेरी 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 गुड मॉर्निंग टू यू। कितनी दफा वेरी हुआ? 3 आप नहीं इतनी दफा तो वेरी नहीं, वेरी 4 4। कल कितने पे था? 5। हाँ, एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू यू नाज़रीन। आप देख रहे हैं जागो दुनिया सुंदर जमील और फारूक हसन के साथ, और वादे के मुताबिक एक दफ़ा फिर हम सुबह सवेरे आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। आज हमारे साथ बहुत ही इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी मौजूद हैं और मैं मज़ीद वक्त ज़ाया किए बगैर उनसे आपका तारुफ कराऊंगा। बहुत ही सीनियर जर्नलिस्ट, बहुत ही सीनियर तजिया निगार, बहुत ही पॉपुलर और फेमस एंकर कॉम्पेयर, और इनके प्रोग्राम्स आप देखते रहते हैं एज एन एनालिस्ट भी और एज ए कॉम्पेयर भी। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सुहेल वड़ाइच साहब, बहुत अरसे से सहाफ़ी खिदमात अंजाम दे रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सुहेल भाई। अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत खुशी हुई आपको यहाँ पे इनवाइट करके। सुहेल भाई, करंट अफेयर्स का ये सेगमेंट है, इसमें हम बात करते हैं जो मुल्क में इस वक्त हालात चल रहे हैं। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा, कल 2 अरेस्ट्स हुई। एक ब्रिगेडियर इम्तियाज़ जो कि साबिक DGIB थे, और उनके साथ ख्वाजा साहब की जो कि MD OGDC एक दिन के लिए अपॉइंट हुए, उसके बाद फिर उन्हें उतार दिया गया। पहले वो नेफ्टा में थे और NRO के सिलसिले में इन दोनों को सुप्रीम कोर्ट से अरेस्ट किया गया। तो उस हवाले से मैं जानना चाहूँगा कि ये जो कंट्रोवर्शियल अपॉइंटमेंट्स हैं, और ये कुछ पहली एग्जांपल नहीं है, इससे पहले भी इस तरह हुआ कि अपॉइंटमेंट हुई और फिर वो जुडिशरी बीच में आई, और ऑब्वियसली उस अपॉइंटमेंट में कोई ना कोई मसला था, कोई ना कोई टेंटेड बैकग्राउंड, टेंटेड पास था। उस हवाले से जानना चाहूँगा कि क्या है। अक्सर लोग कहते हैं कि भाई अगर ख्वाजा साहब नेफ्टा में लगे रहते आराम से चुप करके तो कोई मसला ना होता, उन्होंने लालच की, MD OGDC की पोजीशन ली और उन पर ये आफत आ गया, वो जेल में बैठे हुए। आप इस सिलसिले में क्या कहते हैं? देखिए जी, ये वज़ीर आज़म गिलानी साहब के बहुत करीबी समझे जाते हैं ख्वाजा साहब, और पहली अपॉइंटमेंट भी उन्होंने ही की थी, और वो प्रोग्राम भी काफ़ी सक्सेसफुल जा रहा था। और दिलचस्प बात यह है कि उस प्रोग्राम की बहुत सारी जो फैसिलिटीज़ हैं वो फ़ौज ने फराहम की हुई हैं, और इनका ख्वाजा साहब का जो ऑफिस था ये भी प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में था। सो ही वॉज़ वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन। अब उनके ये जेल के साथी भी हैं वज़ीर आज़म साहब के। सर, इनकी हिस्ट्री क्या है ख्वाजा साहब की? जेल के दिनों में शायद इनकी मुलाकात हुई है। उससे पहले ये मतलब कोई लाइमलाइट में रहे हैं? नहीं, पॉलिटिकल बैकग्राउंड तो नहीं रहे, लेकिन मस्ट बी अ वेरी टैलेंटेड पर्सन, दैट इज व्हाई गिलानी साहब इज सो फॉन्ड ऑफ हिम। और लेकिन बहरहाल इसके 2 पहलू हैं जो मैं इन दोनों चीज़ों में देखता हूँ। एक तो यह है कि कानून बहरहाल सब पे मकदम है, ठीक, चाहे वो कितना भी बड़ा है, चाहे जितना भी माइटी है, चाहे वज़ीर आज़म का करीबी है या सदर का करीबी है। एक तो इसका पहलू है कि कानून की गिरफ्त में आना चाहिए सबको, अगर किसी ने कोई गलती की, सबके लिए बराबर है कानून। लेकिन इसका एक दूसरा पहलू भी है, अगर गैर जानिबदार होकर सोचा जाए, जी कि कहीं सुप्रीम कोर्ट इन गिरफ्तारियों के ज़रिए, जो कि फैसले बहुत पुराने हैं, इनके ज़रिए कहीं किसी को मैसेज तो नहीं भेज। अच्छा, एक और इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट, ज़रदारी साहब सदर ममलिकत, उन्होंने आज जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी, उसका इजलास सदर प्रेसिडेंट हाउस में जो है बुलाया है, और लोग काफ़ी कह रहे हैं कि जी बड़ा अहम इजलास है, वज़ीर आज़म भी शिरकत करेंगे, और इसमें जो एक करंटली हवा चली हुई है कि जी कुछ चेंज इम्पेंडिंग है, कुछ शायद मिनिस्टर्स को जिनका बैकग्राउंड सही नहीं है, उन पे इल्ज़ामात हैं, उनको शायद रिमूव किया जाए, और भी लोग बात कर रहे हैं कि जी हवाएं चल रही हैं चेंज की। आप इसे किस तनाज़ुर में देखते हैं? देखिए जी, तब्दीली की तो बहुत तारीखें दी गई, और अब हम सहाफ़ियों के अंदर ये मजाक बन चुका है कि ये तब्दीली की ये तारीख और ये तारीख। मतलब वज़ीर आज़म साहब ने खिताब में भी कहा ना कि जी मैं तो एक्सटेंशन पे ये वाकई सच है कि इतनी गलत तारीखें दी गई हैं कि अब हमारे कोई अगर हम तारीख दें तो लोग मजाक उड़ाते हैं। लेकिन एक सीरियस मूव की तजवीज़ ज़रूर आई थी कि अदम एतमाद के ज़रिए हुकूमत को हटाया जाए, यानी मुत्तहिदा अलग हो जाए, जमीयत उलमाए इस्लाम अलग हो जाए, और फिर नून भी साथ मिल जाए। लेकिन उसमें ताज़ा तरीन तब्दीली ये है कि शायद मुस्लिम लीग नून इसके लिए तैयार नहीं है। अगर मुस्लिम लीग नून तैयार नहीं है तो ये मूव तो फिर नहीं
میں پھر سے وہ شروع ہو گیا, بلکہ رکا ہی نہیں تھا, لیکن یہ کہ ایسکلیٹ کر گیا. کل بھی 6 ہلاکتیں ہوئی ہیں, اس سے ایک دن پہلے بھی اتنا ہی تقریباً نمبر تھا. روزانہ یہ نمبر چلتا جا رہا ہے. اس تناظر میں کہ ڈاکٹر عمران فاروق کی کو جو سٹیپ کیا گیا لندن میں, اس کے بعد 10 روز کا سوگ کا اعلان کیا ایم کیو ایم نے. لوگ ٹینشن بہت زیادہ تھی, سڑکوں پہ ٹریفک بالکل نہیں تھا, اور دکانیں شٹر ڈاؤن, ہڑتال کا سما تھا. ابھی بھی حالات کراچی میں کہتے ہیں بہت خراب ہے. یہ کب ٹھیک ہوں گے؟ میری ڈاکٹر عمران فاروق صاحب سے کئی ملاقاتیں ہوئیں وہاں لندن میں بھی. ہی واز اے ویری فائن جینٹلمین. دوسری جو کراچی میں امن کی بات کر رہے ہیں, میرا یہ خیال ہے کہ متحدہ ANP اور پیپلز پارٹی, ان کو یہ ذمہ داری اٹھانی چاہیے, اور اس کو یہ کسی اور کے کندھوں پہ یہ نہیں رکھ سکتے. پیپلز پارٹی بھی اور یہ جو حکومت ہے, فرض کریں دوسرا حل کیا ہے. اگر یہ خود حل نہیں کریں گے تو پھر تو لا اینڈ آرڈر کی جو ایجنسیز ہیں وہ آ کے کنٹرول کریں گی, کرفیو لگے گا, گرفتاریاں ہوں گی, مقدمے چلیں گے. میرا خیال ہے کہ وہ بہتر آپشن نہیں ہے. یہ سب جمہوری پارٹی, لیکن ویسے یہ نیور اینڈنگ ہو گیا نا, مطلب کہ چلتا ہی جا رہا ہے. دیکھیں نا, اس پہ اگر یہ نہیں کریں گے تو پھر کیا ہے, الٹیمیٹلی کیا ہوگا. اب پٹھان جو ہیں وہ سارے کراچی سے نکل سکتے ہیں نہیں, ٹھیک ہے, آخر کار کوئی سیٹلمنٹ ہونی ہے نا. تو یہ لڑنے سے پہلے ہی عقل مند دنیا میں لوگ وہی ہوتے ہیں جو لڑنے سے پہلے مذاکرات کرتے ہیں. لڑنے کے بعد تو ہر کوئی دنیا میں بے وقوف بھی مذاکرات. ایک کل رات کو بریکنگ نیوز چلی بڑی لیٹ, آئی تھنک 12 ساڑھے 12 بجے کے قریب, اور وہ وڑائی صاحب یہ تھی کہ راولپنڈی میں ایک پروجیکٹ پنجاب گورنمنٹ نے شروع کیا, راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے حوالے سے, اور یہ آپ ساتھ ساتھ فوٹیج بھی اس کی تھوڑی سی دیکھ رہے ہیں. وہ پروجیکٹ کافی بڑا, 3 ارب کا اس کا اوریجنل انیشل تخمینہ تھا, پھر وہ ریوائز کر کے 4 ارب کر دیا گیا, اور کوئی پچھلے 3 4 5 مہینے سے وہ اس پہ پروجیکٹ پہ کام بھی چل رہا تھا. راول روڈ ہے جو کہ ایئر فورس بیس کے بالکل ساتھ ہے, وہاں پہ یہ بن رہا تھا. اور اب کل رات کو پتہ چلا ہے کہ جی ایئر فورس والوں نے اس کو رکوا دیا, اور انہوں نے کہا کہ جی سیکیورٹی کنسرن ہے, سیکیورٹی تھریٹ ہے, یہ نہیں آپ بنا سکتے. دا اونلی پرابلم اس کے اس پہ تقریباً 50 کروڑ کے قریب جو رقم ہے وہ سرو ہو چکی ہے. تو کیا پہلے ایئر فورس سے اجازت نہیں لی گئی تھی؟ اس لگ تو یہی رہا کہ اگر 6 مہینے 5 مہینے سے ہو رہا تھا کام, 50 کروڑ بھی لگ گیا, 4 ارب کا پروجیکٹ ہے, تو پرمیشن لینی چاہیے تھی. مطلب یہ پنجاب گورنمنٹ کا یہ 50 کروڑ کس کی جیب سے گیا؟ یہ پبلک ایکسچیکر کی جیب سے گیا. اصل میں جو ہمارے ہاں بدقسمتی ہو گئی ہے, ہم بھی اس کا پارٹ اینڈ پارسل ہے کہ اوپر سے لے کے نیچے تک نہ کوئی سینس آف ریسپانسبلٹی ہے بیوروکریٹس میں, نہ عام سٹیزنز میں. اس کی وجہ سے پھر گورننس لیول جو ہے وہ بھی بہت نیچے گر گیا ہے. نہیں لیکن گورننس نہیں, ویسے اس میں تو یہ جو پیسہ ضائع ہوا ہے, مطلب 50 کروڑ گورننس کی وجہ سے ہے نا. نہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, تو پھر یہ واٹ ڈز اٹ شو؟ وہی تو میں کہہ رہا ہوں, سی ایم صاحب تو از نون فار گورننس. نہیں میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ اب یہ جس بیوروکریٹ نے بھی یہ کیا ہے, کیوں نہیں پرمیشن لی؟ یعنی اب اتنے مہینوں کے بعد یہ پتا چل رہا ہے کہ پرمیشن لیے بغیر کنسٹرکشن ہو گئی ہے, یا پھر ایئر فورس والوں نے ریوائز کیا ہے, پہلے پرمیشن دے کے کہیں واپس تو نہیں لے لیا. یہ پتا کرنے کی ضرورت ہے. اور کیا پرمیشن کے بغیر کیسے انہوں نے کر لیا ہے؟ اور پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ 50 کروڑ روپیہ بھی لگ چکا ہے, اور ایسے ماحول میں کہ جب پیسے ہیں ہی نہیں تو آپ 50 کروڑ ضائع کر دیں, تو میرا خیال ہے یہ بڑی بدقسمتی ہے. پرویز رشید صاحب موجود ہیں, سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز کے شہیر ہیں, میاں صاحب کے بھی. جی السلام علیکم پرویز صاحب. جی وعلیکم السلام. پرویز صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. سب سے پہلے میں آپ سے ایک کل بریکنگ نیوز ہم نے رات کو جو ہے ہم تک پہنچی, وہ یہ تھی راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے حوالے سے کہ وہ ایک پروجیکٹ تھا جو شروع ہوا اور اب اسے شاید اسکریپ کیا جا رہا ہے کیونکہ پاکستان ایئر فورس نے اس پہ اپنی کنسرن شو کی ہے کہ سیکیورٹی تھریٹ ہے. اینڈ آئی بلیو کہ اس پہ ایک سبسٹینشیل اماؤنٹ آلریڈی انویسٹ ہو چکی ہوئی تھی, ٹوٹل شاید 4 ارب کا یہ پروجیکٹ تھا. تو اس حوالے سے پوچھنا چاہوں گا کیا اس سلسلے میں پلاننگ کا لیک تھا؟ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو پہلے میری طرف سے سہیل صاحب کی خدمت میں آداب پیش کیجیے. جی آپ کی آواز سن رہے ہیں وہ. جی دوست ہیں اور صبح صبح انہیں دیکھ کے اور ان کی باتیں سن کر میں خوشی محسوس کر رہا ہوں. بہت شکریہ جی. آپ کی جو معلومات ہیں وہ میرے خیال میں مکمل نہیں ہیں. نہ یہ پروجیکٹ سکریپ کیا جائے گا, نہ یہ پروجیکٹ 4 بلین کا ہے, یہ 945 ملین کا ہے. اس پہ 50 کروڑ نہیں, اس پہ 1.8 ملین دیے گئے اور اگینسٹ دی بینک گارنٹی دیے گئے ہیں. اس سے زیادہ اونچی عمارتیں یہاں پر موجود ہیں.
सर 945 एयरफोर्स के साथ परवेज साहब 945 मिलियन का 20% जो है वो 1.8 मिलियन नहीं बनता, 18 करोड़ के करीब बनता है ना जी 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 हाँ तकरीबन इतना बनता है, मैं तकरीबन आपको बता रहा हूं। अच्छा तकरीबन बता रहे हैं, हाँ 40-50 करोड़ नहीं है जो आप कह रहे हैं। बहुत शुक्रिया परवेज साहब आपने हमें ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया। परवेज साहब जी प्रोग्राम देख रहे थे लाइव और उन्होंने इसको डिनाई किया, ये कल रात से न्यूज़ चल रही है तकरीबन 12-12:30 बजे से, बट मेरा ख्याल है इससे और चीज़ें वाज़ेह हो जाएंगी और जिसने भी ये खबर फाइल की है अब जाहिर है वो भी इसका जवाब देगा। सही, बिल्कुल बिल्कुल सही। भाई साहब बहुत बहुत शुक्रिया, इट वाज अ प्लेजर टू हैव यू, और आपके हमने व्यूज़ मुख्तलिफ इश्यूज पे लिए और कुछ जो है कंट्रोवर्शियल व्यूज भी बड़ाई साहब ने दिए, जैसे कि जिनसे हम या अवाम जनरली एग्री नहीं करते, लेकिन अवाम में वो क्रिकेट बोर्ड के हवाले से जरूरी भी नहीं है कि सब एग्री। जमहूरियत का हुस्न ही ये होता है कि आप इत्तेफाक ना करें। थैंक यू सो मच, इट वाज अ प्लेजर हैविंग। अच्छा जी, ब्रेक की तरफ बढ़ना, ब्रेक के बाद मजीद आपसे बहुत सारी बातें होंगी और डॉक्टर अजीम जहांगीर हमारे साथ मौजूद होंगे और उनसे हम सिर्फ और सिर्फ स्किन की बातें करेंगे और आपकी लाइव कॉल्स लेंगे। स्टे ट्यून्ड। जागो